अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। गुज़िश्ता 24 घंटों में हिंदुस्तान और पाकिस्तान में बड़ी इम्पॉर्टेंट अर्थ शेकिंग डेवलपमेंट्स हुई हैं। पाकिस्तान के केस में तो अगर आप छोटी-छोटी इंडिविजुअल डेवलपमेंट्स के ऊपर चले जाएँ, तो इतनी ज़्यादा हैं कि किसी एक व्लॉग के अंदर उन्हें डिस्कस करना, उनका अहाता करना, उनसे इंसाफ करना जो है, वो तकरीबन तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन इन सारी बिखरी हुई डेवलपमेंट्स में से मैं 2 सेट्स ऑफ डेवलपमेंट्स ऐसी हैं, जिन्हें मैं पिक कर रहा हूँ एनालिसिस करने के लिए, और एक का ताल्लुक हिंदुस्तान से है, एक का ताल्लुक पाकिस्तान से है। अब आप चूँकि अवेयर हैं, मेरा ख़्याल है कि इस चैनल को जितने भी लोग फ़ॉलो करते हैं, उनमें से कोई भी शायद ऐसा नहीं होगा जो इस हकीकत से वाकिफ़ ना हो कि हिंदुस्तान में के इलेक्शन के नताइज हमारे सामने आ गए हैं, और भारतीय जनता पार्टी और उनके लीडर नरेंद्र मोदी को हिंदुस्तान की ऑपोजिशन, जिसने अपना नाम इंडिया इंडिया अलायंस रखा था, उसने नरेंद्र मोदी और बीजेपी को इसमें हम्बल कर दिया है। इस इलेक्शन में उनके गरूर को फाश पाश पाश कर दिया है। यूं कहने में तो ऑन द फेस ऑफ इट नरेंद्र मोदी, उनकी जमात बीजेपी और उनका अलायंस एनडीए ये इलेक्शन जीत गए हैं, वो तीसरी दफ़ा हुकूमत बना सकेंगे। लेकिन दर हकीकत, जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं कि दिस इज़ अ फिरिक विक्ट्री, ये एक ऐसी फ़तह है जिसके अंदर उनकी शिकस्त जो है वो पिन्हा है। वो जो सोचते थे कि क्या वो कर सकेंगे, उसे हिंदुस्तान के अवाम ने बिल्कुल नाकाम बना दिया है। और यूं हिंदुस्तान के अवाम ने, वहाँ के पॉलिटिकल प्रोसेस ने, वहाँ के इदारों ने पाकिस्तान, बल्कि पाकिस्तान को तो छोड़ें, उसकी अहमियत नहीं है यहाँ पे, उस हिसाब से दुनिया के सामने ये साबित करके दिखा दिया है कि हिंदुस्तान के पास एक ऐसा सिस्टम, मैकेनिज़्म और पॉलिटिकल प्रोसेस है जिसमें वो कोर्स करेक्शन कर सकते हैं। वो राह भटक ज़रूर सकते हैं 5 साल के लिए, 10 साल के लिए, लेकिन उसके बाद उनके पास एक ऐसा सिस्टम और मैकेनिज़्म है कि वो अपने आप को सही सिमत पे दोबारा लाकर इस्टेब्लिश कर सकते हैं। ये चीज़ साबित कर दी है हिंदुस्तान के अवाम ने, वहाँ के इदारों ने, वहाँ के सिस्टम ने। और पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के लिए, पाकिस्तान के इदारों के लिए, सिविल सोसाइटी के लिए, सियासी जमातों के लिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए, पाकिस्तान के ज़राए अबलाग के लिए बहुत ही बड़े चुभते हुए तकलीफ़देह सवालात जो हैं वो यहाँ पे आके खड़े हो गए हैं। ख़ास करके पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के लिए, जिसमें आप देख रहे हैं कि गुज़िश्ता चंद दिनों से रिज़र्व सीट्स के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोसीडिंग चल रही है। जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक फुल कोर्ट जो है वो इसे सुन रही है, और आज जो दिन ख़त्म हुआ 4 जून का, उसमें भी इसके हवाले से एक बड़ी घमासान की यहाँ पर बहस हुई है। और ये जो बहस हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, ये कोई बहस सुप्रीम कोर्ट के अंदर होने वाली बहस नहीं है। इस बहस के अंदर आप पूरी पाकिस्तानी तारीख़ का जबर देख सकते हैं, पूरी सियासत देख सकते हैं, जो मार धाड़ हो रही है वो सारी की सारी आपको चपकलश जो है, जो कशमकश है पाकिस्तानी सियासत की, वो आप सुप्रीम कोर्ट की इस डिबेट में देख सकते हैं। मैंने अपने इस वीडियो का उन्वान जो रखा है, टाइटल, वो ये रखा है कि कैसे इंडिया डिफीट्स मोदी एंड बीजेपी एंड रेजेस डिफिकल्ट एंड पेनफुल क्वेश्चंस फॉर पाकिस्तान एंड फॉर द पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट, समथिंग लाइक दैट। अब लेकिन इससे पहले कि मैं इस गंभीर मुश्किल किस्म के सब्जेक्ट पे चलूँ, मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस स्टडी एग्जाम्पल जो है वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। मैं ये क्यों रखना चाहता हूँ? मैं इसलिए रखना चाहता हूँ कि मेरा आज का जो ये वीलॉग है, इसका ताल्लुक लॉजिक से है, मंतक से है, रैशनैलिटी से है। और उसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर मैं जिस डिबेट को देखता हूँ, जो कहने में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल एक पिटिशन लेके आए हैं रिजर्व सीट्स के हवाले से, जहाँ मसला ये है कि किस तरह से बैट का सिंबल उनसे छीन लिया गया था। लेकिन मैं इसे पीटीआई वर्सेस पीएमएलएन या पीटीआई वर्सेस पीएमएलएन एंड पीपीपी के तौर पे नहीं देखता। मैं इसको एक डिबेट देखता हूँ जिसका ताल्लुक मंतक से है, रैशनैलिटी से है, लॉजिक के साथ है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की जो कलेक्टिव जजमेंट है, यानी सुप्रीम कोर्ट ने कलेक्टिवली यहाँ ये फैसला करना है कि कौन सी मंतक सही है, कौन सी लॉजिक सही है और कौन सी लॉजिक मंतक गलत है। तो इस चीज़ में जाने से पहले मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाना चाहता हूँ। मेरे हाथ में एक किताब है जो मैंने कल रात को ही ख़रीदी है, जिसका नाम है हाउ नॉट टू बी रॉन्ग, हाउ नॉट टू बी रॉन्ग द पावर ऑफ मैथमेटिकल थिंकिंग, हाउ नॉट टू बी रॉन्ग द पावर ऑफ मैथमेटिकल थिंकिंग, जिससे लिखा है प्रोफेसर जॉर्डन एलनबर्ग ने, जो अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में बहुत मशहूर प्रोफेसर ऑफ मैथमेटिक्स हैं। अब ये क्यों है ये किताब, मैं आपको ये किताब क्यों दिखा रहा हूँ? ये किताब अभी मैंने पहले इसका चैप्टर पढ़ा है, लेकिन पहले ही चैप्टर के अंदर ऐसी एक ज़बरदस्त केस स्टडी है जिसका मैं जिक्र आपके सामने करना चाहता हूँ। दूसरी जंग अज़ीम में अमरीकी मिलिट्री की मदद करने के लिए अमेरिका की हुकूमत ने कोलंबिया यूनिवर्सिटी में, जिससे मेरा ताल्लुक़ रहा एज अ ग्रेजुएट स्टूडेंट, वहाँ एक
ویسے تو بہت سے پروجیکٹس قائم کیے گئے وار ایفرٹ کی مدد کرنے کے لیے. دی مینہٹن پروجیکٹ جس نے ایٹامک بم بنایا وہ بڑا ظاہر آپ اس سے واقف ہوں گے. لیکن یہاں پر ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس کا نام آپ نے نہ سنا ہو. کولمبیا یونیورسٹی کی مارننگ سائڈ ہائٹ کے اوپر جہاں میں قریب رہتا رہا ہوں, یہاں پہ 118 ویسٹ 118 اسٹریٹ کے اوپر جہاں پہ اسکول آف انٹرنیشنل پبلک افیئرز ہے, تو وہاں پر اس کے اور جہاں لا اسکول ہے اس کی بیک سائڈ کے اوپر جو ایریا ہے وہ سارا کا سارا مارننگ سائڈ کا ایریا ہے. میں یہاں رہا کرتا تھا ویسٹ 122 اسٹریٹ پہ, یہاں میں روز واک کرتا تھا, جاگ کرتا تھا. تو وہاں پر ایک 1940s میں ایک اسٹیٹسٹیکل ریسرچ گروپ SRG قائم کیا گیا, جس میں اسٹیٹسٹیشن تھے, میتھمیٹیشین تھے امریکہ کی یونیورسٹیوں میں, کولمبیا اور بہت سی یونیورسٹیوں کے ایکیڈیمکس اور ایکسپرٹس کو وہاں پہ لایا گیا, اور ہنڈریڈز آف لوگ جو ہیں وہ اس اسٹریٹجک ریسرچ گروپ SRG کے اندر کام کرتے تھے. ایک بہت امپورٹنٹ کیس جو ان کے سامنے لایا گیا اس کو US ملٹری لے کے آئی اپنی اسسٹنس کے لیے کہ ہماری مدد کریں اس معاملے میں. اور ان کا کیس یہ تھا کہ وہ جو بامبنگ کرتے تھے یورپ کے اوپر یا جرمنی کے اوپر, وہاں وہ اپنے بامبرز کی ایفیکٹونیس ایفیشنسی کو بڑھانا چاہتے تھے. اور 3 قسم کے انٹر ریلیٹڈ نتھی قسم کے جو سوال تھے وہ ان کے سامنے تھے. ایک یہ ہے کہ جب آپ آرمر اس کی پروٹیکشن شیلڈ بڑھاتے ہیں, میٹل زیادہ استعمال کرتے ہیں, تو جہاز کا وزن بڑھ جاتا ہے. جب جہاز کا وزن بڑھتا ہے وہ سیکیور تو اپیرنٹلی ہوتا ہے لیکن سیکیور نہیں ہوتا, بیکاز وہ وزنی ہو جاتا ہے, زیادہ فیول کھاتا ہے, اور پھر یہ کہ اس کی جو ہوا کے اندر فضا کے اندر اس کی جو مینوربلٹی ہوتی ہے, اس کی جو موو کرنے کی کیپیسٹی ہوتی ہے وہ سلو ہو جاتی ہے, اور یوں اس کی سیکیورٹی کم نہیں ہوتی, سیکیورٹی بڑھتی نہیں ہے, در حقیقت اس کی سیکیورٹی کم ہو جاتی ہے بیکاز کم تیزی سے حرکت کرتا ہے ڈاگ فائٹ کی صورت میں, اور جب دشمن اس کے اوپر حملہ کرتا ہے. تو کولمبیا یونیورسٹی کے اندر جو سائنٹسٹ تھے ان کے سامنے جب ایشو رکھا گیا, وہاں پر ایک سائنٹسٹ جو ہیں جو اسٹیٹسٹین تھے, میتھمیٹیشین تھے, ابراہم وولڈ, جو ایک جوش ہنگیرین امیگرنٹ تھے, ان کا نام اس میں بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ اس SRG اسٹریٹجک ریسرچ گروپ جو ہے اس کے ایڈوائزر تھے, ایک طرح سے اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہیڈ بھی کرتے تھے. امریکن ملٹری نے اپنا کیس یہ رکھا گروپ کے سامنے کہ ہم نے جو ڈیٹا دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے طیارے جو یورپ سے بمبنگ کر کے واپس آتے ہیں, ان کی جو ڈفرینٹ باڈی پارٹس ہیں طیارے کے, اس میں بعض جگہوں پہ بہت کم بلٹس لگتی ہیں, بعض جگہوں پہ زیادہ بلٹس لگتی ہیں. اور انہوں نے جو ڈیٹا پریزنٹ کیا ان سائنٹسٹ کے سامنے, ابراہم وولڈ کی ٹیم کے سامنے, وہ یہ تھا کہ فیوزلاج کے اندر, اس کے ونگز کے اندر, اس کی ٹیل اینڈ کے اندر جو ہے, یا اس کے کاکپٹ کے قریب تو زیادہ اسے کہتے ہیں بلٹس لگتے ہیں, لیکن اس کا انجن کا جو رین فورس ایریا ہے اس کے اوپر اسے کہتے ہیں کم بلٹ ہولز ہوتے ہیں, اور ریشو لٹرلی ان کا 1 یا 1 سے کم ہے. اور باقی سب جگہوں پہ اگر انجن کے اوپر 1 بلٹ ان کو ملی ہے آن این ایوریج, تو جو جہاز واپس آئے ہیں, تو فیوزلاج کے اوپر جو باڈی اس کی ہے جہاز کی, اس کی جو ٹیل اینڈ ہے, اس کی جو ونگز ہیں, وہاں ان کو 2 ٹائمز یا 3 ٹائمز 2 یا 3 گنا زیادہ بلٹ ہولز وہاں پہ ملتے ہیں. سو ایئر فورس کی ریکمنڈیشن یہ تھی کہ ہمیں ان ایریاز میں جہاز, ان کا خیال تھا کہ جہازوں کی کنفیگریشن اس قسم کی ہے کہ جب جہاز کے اوپر اٹیک کرتے ہیں جرمنز تو زیادہ بلٹس ان ایریاز میں لگتی ہیں, تو ہمیں کس ایریا کو زیادہ اسٹرینتھن اور رین فورس کرنا چاہیے. ابراہم وولڈ کی ٹیم نے جب اس کا میتھمیٹیکل انالیسس کیا تو انہوں نے کو کہا کہ آپ کی ساری لاجک جو ہے ایئر فورس کی غلط ہے, امریکن ملٹری کی, اور در حقیقت آپ کو انجن کو رین فورس کرنا ہے جہاں پہ آپ کو کم بلٹ انجریز مل رہی ہیں, سوراخ مل رہے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے ڈیٹا میں یہ دیکھا ہی نہیں ہے کہ وہ جہاز جو واپس نہیں آئے وہ پروبیبلی وہ جہاز ہیں جہاں پہ 2 گولیاں کم از کم لگی ہیں. آپ کے پاس کوئی بھی ڈیٹا میں 2 گولیوں والا جہاز ہی واپس نہیں آیا بلٹ انجری سے جس کو لگی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ انجن میں جب جہاز کو گولیاں لگتی ہیں تو وہ جہاز کولیپس ہو جاتے ہیں, وہ جہاز اور وہ پائلٹس واپس آتے ہی نہیں اپنی کہانی سنانے کے لیے. امریکن ملٹری نے اور ایئر فورس نے اس چیز کو ایبزارب کر لیا, انہوں نے اپنے جہازوں کو اسی طرح سے رین فورس کیا, اور یہ ایک ایسا لیسن تھا جو نہ صرف سیکنڈ ورلڈ وار میں بلکہ کورین وار میں بھی انہوں نے بہت ہی کامیابی سے استعمال کیا. یہ جو ریسرچ ہے جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے جگہ جگہ اس پہ ہائی لائٹ کیے ہوئے ہیں, اس ریسرچ میں امریکن ملٹری نے یہ سیکھا, اور پہلے بھی سیکھا ہوا تھا لیکن اور زیادہ ان کا پیراڈائم بنا کہ جنگ آپ اپنی بہادری سے نہیں جیتتے کہ آپ دشمن سے زیادہ بہادر ہوتے ہیں, جنگ آپ جیتتے ہیں جب اپنے ریسورسز کو ایک ملٹری زیادہ بہتر طور پہ استعمال کرتی ہے. اگر اس کی 5 to 10% ایفیشنسی جو ہے اپنے اکنامک ریسورسز کو یوز کرنے میں دشمن کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہوتی ہے, تو وہی ملٹری جو ہے وہ جنگ کو جیتتی ہے. ابھی جو نیشنلٹی کی بات ہے, میں یہ سوچتا ہوں, میں آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی فنی اگزامپل رکھتا ہوں.
میں ہمیشہ اپنے میرے پچھلے ویلاگس میں دیکھا ہوگا کہ میں کہتا ہوں کہ لاجک کیا ہے، میتھمیٹکس کیا ہے، اور میتھمیٹکس کے اندر سے ساری لاجک جو ہے ڈیرائیو ہوتی ہے. میں نے یہ بھی کہا کہ انسانی تہذیب کی دو بڑی اچیومنٹس ہیں. آج میں نے سیریز آف ٹویٹس بھی کیے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے کہ انسانی تہذیب کی کہا جاتا ہے کہ دو بڑی اچیومنٹس ہیں، ایک قانون ہے اور دوسرا میوزک ہے، اور دونوں کے اندر میتھمیٹکس کی اپلیکیشن ہوتی ہے. میرا ہمیشہ یہ میں نے کہا ہے کہ جو ہماری ریشنلٹی، ہماری لاجک اور ہماری منطق ہے، یہ میتھمیٹکس سے ڈیرائیو ہوتی ہے. میں آپ کو بہت انٹرسٹنگ قصہ سنا سکتا ہوں. سم ویئر ان سپٹمبر 2021 جب عمران خان نے اور جنرل باجوہ کے درمیان میں ایک میچ پڑ گیا ڈی جی آئی ایس آئی کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، جب عمران خان نے انیشلی ڈی جی آئی ایس آئی کی اپوائنٹمنٹ روک لی، تو ایک سینئر آرمی کے افسر تھے، جو سینئر تو خیر اتنے نہیں تھے، مطلب ہی واز ناٹ اے جنرل، لیکن یہ ہے کہ وہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ کے بڑے قریب تھے. ان کی کہتے ہیں کہ مونچھ کا بال تھے یا سم تھنگ لائک دس، اور اپنے سینئرز کو بائی پاس کرتے ہوئے انہیں جنرل باجوہ تک، میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کو ایکسیس حاصل تھی، وہ اس کا اشارہ بھی کرتے تھے لیکن ان کو ایکسیس حاصل تھی ڈیفینیٹلی. تو جب عمران خان اور یہ آئی ایس آئی کا پھڈا چل رہا تھا ڈی جی آئی ایس آئی کی اپوائنٹمنٹ کا، تو ان صاحب نے مجھے پنڈی میں ایک جگہ پہ یہ کہا، بہت غصے میں تھے. انہوں نے کہا کہ ہم نے ہی عمران خان کو بنایا تھا، ہم نے ہی پاکستان تحریک انصاف کو بنایا ہے، یہ ہمیں ہی آنکھیں دکھا رہے ہیں اور ہم جو ہے ہیرو سے زیرو کر دیں گے عمران خان کو، آپ دیکھتے جائیں. اور ہو سکتا ہے آنے والے ایونٹس جو ہوئے اس کے بعد، یہ میں بات کر رہا ہوں ستمبر 2021 کی، اور آنے والے ایونٹس نے اس پوری تھنکنگ کو آپ کے سامنے آپ نے اس کو رونما ہوتے ہوئے دیکھا. جب انہوں نے مجھ سے یہ بات کی تو میں نے ان کو بہت پولائٹلی یہ کہا کہ جناب یہ غلطی نہ کریں، بیکاز یہ پاکستانی پالیٹکس اس وقت انٹر ڈپینڈنٹ ہے، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور افواج پاکستان اپنی تمام تر جو پاپولیرٹی ہے اور اپنی جو سپورٹ ہے پاکستانی سسٹم میں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے سٹینڈ سے ڈیرائیو کر رہے ہیں، بیکاز یہی وہ رائٹ آف دا سینٹر نیشنلسٹک، ہائپر نیشنلسٹک پولیٹیکل فورس ہے جو آپ کو سپورٹ کرتی ہے. باقی تمام سیاسی جو فورسز ہیں پاکستان کی، وہ در حقیقت آپ کو کوشن نہیں دے سکتی، اور وہ در حقیقت آپ کے خلاف ہیں. شاید وہ اب فوج میں نہیں ہے، اب ریٹائر ہو کے کسی اور ادارے میں کام کر رہے ہیں، شاید اگر ان تک میری بات پہنچے تو انہیں یاد آئے کہ میرے ان کے درمیان یہ ڈسکشن ہوئی تھی. موونگ فارورڈ 3 مارچ 2022 کے بعد جب میں نے اپنے ویلاگ کیے اور جنرل باجوہ کا نام لیے بغیر میں نے ان ویلاگس کے اندر شروع کیے میں نے پروسیس، تو میں نے آج سے آپ کہہ لیں کہ 27-28 مہینے پہلے میں نے یہ کہنا شروع کیا تھا، نام نہیں لیا تھا میں نے جنرل باجوہ کا. میں نے کہا تھا کہ جو تبدیلی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس تبدیلی سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ نقصان پہنچے گا. بالکل میں نے ایک میتھمیٹیکل، ریشنل، منطقی، لاجیکل انالیسس دینے کی کوشش کی تھی بیسڈ آن مائی انڈرسٹینڈنگ آف دی پاکستانی پولیٹیکل ڈائنامکس. اس کے 26-27 مہینوں کے بعد کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اس حقیقت سے انکار کر سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ نقصان ہوا اس پولیٹیکل چینج کا، ریجیم چینج آپریشن کا جو جنرل باجوہ لے کے آئے. یہ اور بات ہے مجھ بد نصیب کی کہ اگر میں ابراہم ورلڈ کی سوسائٹی میں ہوتا تو شاید مجھے ایڈوائزر لگا دیا جاتا پاکستان کی فوج کا، لیکن انہوں نے مجھے دہشت گرد، میوٹنی اور پتہ نہیں کیا کچھ ڈکلیئر کر دیا ہے. انٹرپول سے پکڑ کے واپس لانا چاہتے ہیں. چلیں کوشش کر لیں اس حوالے سے بھی. لیکن یہ میں ریشنلٹی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، اور اب میں آؤں گا پاکستان سپریم کورٹ کی طرف. لیکن اس سے پہلے کہ میں پاکستان سپریم کورٹ کی طرف چلوں اور اس لینس کو وہاں پہ میں اپلائی کروں ریشنلٹی منطق کے، میں ہندوستان کے الیکشن کا ایک تھوڑا سا انالیسس آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. اس کی انٹرنل ہندوستان کے لیے کیا سگنیفیکنس ہے اور اس کی پاکستان کے لیے کیا سگنیفیکنس ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہے. دیکھیے مجھے بڑی خوشی ہے اس چیز کی، اللہ کا بڑا شکر ہے کہ میں غالباً واحد پاکستانی ویلاگر ہوں جس نے گزشتہ چند ہفتوں میں کئی پروگرام کیے ہندوستان کے الیکشن کے حوالے سے. پورے پروگرام تو میں نے نہیں کیے بیکاز مجھے احساس تھا کہ پاکستان کی جو پبلک اور ویورشپ ہے وہ ہندوستان کی سیاست میں کوئی بہت زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. لیکن جہاں جہاں مجھے موقع ملا، جو امپورٹنٹ فیزز آئے، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، 6-7 فیزز تھے اس الیکشن کے، آئی تھنک 7 فیزز تھے، تو میں اس کا ذکر کرتا رہا کہ اب کیا سچویشن ہے، اب کیا سچویشن ہے. اور پہلے ہی فیز کے بعد میں نے جب ہندوستان کے اندر کا انالیسس دیکھا تو میں نے آپ کو یہ بتانا شروع کر دیا تھا کہ اس الیکشن میں لگ یہ رہا ہے کہ نریندر مودی کو اس قسم کی کامیابی حاصل نہیں ہو سکے گی جس قسم کی کامیابی ان کا خیال تھا، توقع کرتے تھے یا انہوں نے دعویٰ کر رکھا تھا. اب ذہن میں رکھیے کہ جو 2019 کے الیکشن ہوئے جس میں بھارتیہ جنتا پارٹی نے بڑی سبقت حاصل کی، این ڈی اے الائنس ہے اور بی جے پی اس کا ایک کمپوننٹ پارٹی ہے، تو بی جے پی نے خود ہی 303 سیٹیں حاصل کی. ہندوستان کی لوک سبھا میں ٹوٹل 543 سیٹس ہوتی ہیں، اس میں سے انفرادی طور پہ خود تنہا بھارتیہ جنتا پارٹی نے 303 سیٹیں جو ہیں وہ جیتیں، اور ان کا جو الائنس تھا این ڈی اے کا اس نے 353 سیٹیں جیتیں، 353. اب
उन्होंने क्लेम ये किया था कि इस इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी तनतनहा 350 से ज़्यादा सीटें जीत लेगी, यानी अपनी सीटों में अंदाज़न 50 सीटों का इजाफा करेगी, और एनडीए का अलायंस जो है वो टुगेदर 400 से ज़्यादा सीटें ले लेगा। हदफ उनका ये था कि जब हमें इतनी भारी अक्सरियत मिलेगी तो हम हिंदुस्तान का जो अपर चेंबर है, जो उसकी पार्लियामेंट का ऊपर का हिस्सा है जिसको राज्य सभा कहते हैं, उस पर भी हमें मुकम्मल कंट्रोल हो जाएगा, और फिर हम हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में जिस तरह से भी रद्द-ओ-बदल करना चाहते हैं, तब्दीलियाँ लाना चाहते हैं, हम वो तब्दीलियाँ ले आएंगे। अब इस वक्त सूरत हाल ये भी जहन में रखिए कि लोकसभा जो है, जिसको हिंदुस्तान की नेशनल असेंबली है, जिसको लोअर चैम्बर कहते हैं पार्लियामेंट का, वहाँ पर चूँकि 543 सीट्स हैं, तो आपको कम से कम 272 सीटें चाहिए आपको सिंपल मेजॉरिटी के लिए, यानी आपके पास 272 होंगी तो आपकी एक सीट जो है वो 50% की हद से क्रॉस करेगी। और भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में जब 303 सीटें ले ली तो ज़ाहिर है कि उनको एक बड़ी सबकत थी। मैंने अपने वीलॉग्स में ये कहा था कि लग ये रहा है कि इस दफ़ा भारतीय जनता पार्टी 300 सीटें भी नहीं ले सकेगी, और अगर भारतीय जनता पार्टी ये सिंपल मेजॉरिटी ना ले सकी तो उसे अपनी एनडीए के अंदर की बाकी छोटी जमातें जो हैं उनके ऊपर उसका दारोमदार और रिलायंस बढ़ जाएगा, जिससे भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी की जो गिरफ्त है हिंदुस्तान की सियासत में वो कमज़ोर हो जाएगी। ये जहन में याद रखिए कि ना सिर्फ 2019 में बल्कि 2014 में भी बीजेपी जो है उसने सिंपल मेजॉरिटी यानी 272 से ज़्यादा सीटें वो हासिल कर सके थे। यूं ये बहुत बड़ा उनके लिए सेटबैक है, और जो कामयाबी उनको मिली भी है कि उन्होंने इलेक्शन जीत लिया, इसको अंग्रेज़ी ज़ुबान में पॉलिटिकल साइंस की इस्तिलाह में कहते हैं फिरिक विक्ट्री। अच्छा, अब क्या सूरत हाल है कि इस वक्त बीजेपी की टोटल जो सीटें आखिरी वक्त मैंने देखी हैं वो 224, 25, 26 उनको मिल चुकी थी, और जो सारी प्रोजेक्शन है कि उनको बस 240 सीटें जो है मिलेंगी। इसका मतलब है कि और उनका जो अलायंस है एनडीए का उसको कोई 291-92 सीटें मिल सकेंगी। इसका मतलब है कि अलायंस में जो छोटी पार्टीज़ हैं उन्होंने यानी 253, जब 353 सीटें टोटल थी तो उसमें अलायंस की बाकी जमातों की सीटें 50 थीं। अभी अगर बीजेपी की अपनी सीटें 290-91 में से 240 हैं तो अलायंस के पास अभी भी 51-52 सीट्स एडिशनल छोटी जमातों की हैं। इसका मतलब है कि जो सेटबैक आया है वो खालिसन नरेंद्र मोदी की जमात भारतीय जनता पार्टी को आया है। अलायंस की बाकी जमातों की पोजीशन जो है वो अपनी तरफ जो है वो खड़ी रही है, वो उसी तरह से है जैसे उनकी जो पहले थी। एक और बहुत इंपॉर्टेंट इसमें बात जो नोट करने वाली है वो ये कि भारतीय जनता पार्टी जिसने मजहबी इंतहा पसंदी को बढ़ाने के लिए बहुत कुछ किया, और इस इलेक्शन में उनका बहुत बड़ा जो विनिंग गैम्बिट था वो उनका था राम मंदिर जो उन्होंने बनाया अयोध्या में, जो कि रियासत है उत्तर प्रदेश की, यूपी की। वहाँ पर वो हार गए हैं, उन्होंने अपनी शिकस्त भी कंसीड कर ली। इसका मतलब यह है कि उन्होंने मज़हब की जो सियासत का कार्ड खेला, और आपको मैं अपने वीलॉग्स में बताता रहा कि पहले फेज़ के बाद जब नरेंद्र मोदी को ये लगा कि वोट ज़्यादा नहीं पड़ रहे हैं, उनको ज़ाहिर खबर थी अपनी एक पॉलिटिकल इंटेलिजेंस की, तो उन्होंने पाकिस्तान पे भी और हिंदुस्तान के मुसलमानों के ऊपर भी ताबड़तोड़ उन्होंने हमले किए, रिडिक्यूल किया। एक उनकी बड़ी मशहूर स्पीच है जहाँ उन्होंने कहा कि अच्छा मैं तो समझता था कि पाकिस्तान के पास गंदम नहीं है, अब पता चला उनके पास चूड़ियाँ भी नहीं हैं, तो मैं उनको अब मेरी हुकूमत आएगी तो मैं उनको चूड़ियाँ भी पहना दूंगा। लेकिन ये जो सारी की सारी उनकी गैम्बल थी, उनकी जो एक हिकमत अमली थी पाकिस्तान दुश्मनी की और इस्लाम मुसलमान दुश्मनी की, ये कामयाब नहीं हो सकी है। हिंदुस्तान के अवाम ने इवन अयोध्या के इलाके में उत्तर प्रदेश के अंदर उनकी इस सियासत को उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। एक और भी चीज़ नोट कीजिए कि जहाँ वो जीते भी हैं खुद नरेंद्र मोदी, पहले वो 4-4 लाख वोट की सबकत से जीतते थे, इस दफ़ा वो बमुश्किल 1.5 लाख वोटों की सबकत से अपनी ही निशस्त में कामयाब हुए हैं। उनके मुकाबले में राहुल गांधी जो हारे भी थे 2019 में, और अगर कहीं जीते थे तो बहुत कम स्लिम मेजॉरिटी से जीते थे। वो एक सीट के तकरीबन 4 लाख वोटों से जीते हैं, और दूसरी सीट के ऊपर भी तकरीबन 3.25 लाख या 3 लाख 20-25-30 हज़ार सीटों से वो जीते हैं। तो दोनों सीटें उन्होंने अपनी जो है वो जीत ली हैं। अब इसमें ये देख लिए कि अब यहाँ पे फ्यूचर क्या होगा। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो एक सवाल बड़ा रेलेवेंट क्वेश्चन उठ खड़ा हुआ है कि इस स्टेज के बाद, ये शिकस्त खाने के बाद, क्या नरेंद्र मोदी की जमात जो है वो मजहबी इंतहा पसंदी की सियासत से पीछे हटेगी, या इसी चीज़ को रीइंफोर्स करेंगे वो अपनी पॉपुलैरिटी को बढ़ाने के लिए? क्या वो इकोनॉमिक रैशनल की तरफ आएंगे? इसमें कोई शक नहीं है कि नरेंद्र मोदी की जमात ने 2014 और 2024 के दरम्यान में इकोनॉमिक मैनेजमेंट में भी खासा अच्छा उन्होंने काम किया। लेकिन अब आगे चाहते हुए क्या वो इस्लाम दुश्मनी, मुस्लिम दुश्मनी और पाकिस्तान दुश्मनी पे अपनी सियासत को आगे बढ़ाएंगे, या वो और सोचेंगे? ये जो सेटबैक है ये उनके लिए एक एजुकेशन पॉइंट होगा। प्रॉब्लम ये है कि चूँकि भारतीय जनता पार्टी का जितना भी राइज़ हुआ है स्टार्टिंग फ्रॉम 1989-88 से उनका जितना भी राइज़ हुआ है वो बेसिकली राम जन्मभूमि मूवमेंट जो है उसके गिर्द हुआ है। सो पॉसिबिलिटी उनके ये डीएनए के अंदर है ये मजहबी नफ़रत जो है, तो इससे हटना उनके लिए मुश्किल होगा। मुझे याद आता है कि पाकिस्तान के फॉर्मर मरहूम जो सेक्रेटरी ख़ारजा थे, रियाज खोखर साहब, फॉरेन सेक्रेटरी, वो मुझे उन्होंने एक दफ़ा ये कहा था कि उनको बहुत शक है कि 2025
बड़ा कैटेक्लिज्मिक साल हो सकता है, बिकॉज़ ये RSS की 100वीं जो है उनकी एक सेंचुरी मुकम्मल हो जाएगी उनकी क्रिएशन की। 1925 से इनके सफ़र का आगाज़ हुआ था और ये कोई ना कोई बड़ा कारनामा या तोहफ़ा जो है हिंदुस्तान के राइट विंग को देना चाहेंगे। तो लेट्स सी, इसको पाकिस्तान के इदारों को और थिंक टैंक्स, एनालिस्ट जो भी है वहाँ पे, उसको बड़े गौर से इसको देखने की ज़रूरत है। अब मैं आऊँ पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की तरफ, जहाँ पे मैंने आपको शुरू में कहा कि रिज़र्व सीट्स के हवाले से फुल कोर्ट की हेयरिंग हो रही है। ये पिटीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्ट्रोक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल लेके आई है, जो ये कह रहे हैं कि किस तरह से उनको प्रोपोर्शनेट सीटें अपनी मिलनी चाहिए थी, लेकिन जो सीटें उनको मिलनी चाहिए थी ऑन द बेसिस ऑफ द स्ट्रेंथ, उन्हें उठा के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने PMLN को, PPP को और जमीयत उलमा फजल रहमान ग्रुप जो है उनको दे दिया है। 6 मई को एक बड़ा लैंडमार्क डिसीजन किया। ये एक ऐसा फैसला था इलेक्शन कमीशन का जिसे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल स्ट्रोक PTI ने पेशावर हाई कोर्ट के सामने चैलेंज किया। बदकिस्मती से पेशावर हाई कोर्ट ने बड़ी नैरो इंटरप्रिटेशन की और बड़ा, मैं समझता हूँ, गलत फैसला किया। कुछ लोग ये समझते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट के जज साहिबान जो है बाय द टाइम अच्छा खासा अंडर प्रेशर थे। बहरहाल पेशावर हाई कोर्ट ने PTI की इस चीज़ को रद्द कर दिया था, इलेक्शन कमीशन को अपहोल्ड किया था। फिर एक बड़ा लैंडमार्क डिसीजन हुआ 6 मई को, जब 3 मेंबर जो एक बेंच था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जिसमें जस्टिस अतर बिन मंसूर अली शाह भी थे, तीसरे शायद पता नहीं मोहम्मद अली मज़हर थे या शायद अजहर साहब थे। बहरहाल उस बेंच ने एक फ़ैसला किया और उन्होंने कहा कि जो सीटें दी हैं इलेक्शन कमीशन ने इन जमातों को, जो एडिशनल रिजर्व सीट्स दी हैं, वो उन्होंने सस्पेंड कर दी, जिसके नतीजे में बिलाखिर मजबूरन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वो 77 सीटें जो हैं उनको सस्पेंड करना पड़ा। और यूं जो अलायंस इस वक्त है PDM2 का पार्लियामेंट के अंदर, जहां उन्होंने एक 2/3 मेजॉरिटी रखी हुई थी, वो 2/3 मेजॉरिटी उनकी जाती रही। अब आ जाए हम, अब क्या हुआ। सॉरी फॉर दिस इंटरप्शन, मैं अपनी सीक्वेंस ऑफ थॉट्स में थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, इसलिए मैंने रोका। सबसे पहली बात यह है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, आज की जो सारी प्रोसीडिंग हुई है गुज़िश्ता 24 घंटे की, उसमें काजी फ़ाइज़ ईसा साहब और उनके साथ के जो एलाइज़ हैं, उनका जो अपना एक फैक्शन है, सपोर्टिंग फैक्शन है। ज़हन में रखिए कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने यहाँ पर फुल बेंच बनाने की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ जो 6 मई का डिसीजन था अतर मिनल्ला और मंसूर अली शाह साहब का, वहाँ ये रिकमेंड किया गया था कि यहाँ एक लार्जर बेंच होना चाहिए। एक आम कयास यही है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने यहाँ पे फुल कोर्ट इसलिए बनाई है ताकि उन्हें अपने लॉयल जज साहिबान से उन्हें एक सपोर्ट हासिल हो सके। तो आज के सारे दिन में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब और उनके अपने जो लॉयलिस्ट हैं, वो 13 जनवरी 2024 के उस फैसले को डिफेंड करने की कोशिश करते रहे जहाँ पर तहरीक इंसाफ से उसके बल्ले का निशान जो है वो छीना गया था। अब ज़हन में रखिए कि जब ये बल्ले का निशान छीना गया 13 जनवरी को, तो उससे पहले पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बल्ला छीनने के, ये डिनाइल के फैसले को रद्द कर दिया था। पेशावर हाई कोर्ट का बड़ा रैशनल, लॉजिकल किस्म का डिसीजन था। लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने उस वक्त सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को एक कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस में बदल दिया। कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस वो होती है जो किसी हकायक को, फैक्ट्स को, इवेंट्स को एग्जामिन करती है। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान दुनिया की हर सुप्रीम कोर्ट की तरह बुनियादी तौर पर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है जिसने फैक्ट्स को एग्जामिन नहीं करना होता। लेकिन बल्ले वाली, अगर आपको याद आएगा कि वो सारी की सारी जो प्रोसीडिंग हुई थी, उसमें काजी फ़ाइज़ ईसा साहब तहरीक इंसाफ के इंट्रा इलेक्शन, जो पार्टी इलेक्शन है, उसके इंडिविजुअल डायनामिक्स में कि इलेक्शन कहाँ हुए, पेशावर में क्या हुआ, कोयटा में क्या हुआ, इस्लामाबाद में क्या हुआ, कौन आया था, कौन नहीं आया था, क्या प्रोसेस था, उन सब चीज़ों के अंदर पड़ गए, जो कि एक कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस करती है। ये ज़्यादा से ज़्यादा हाई कोर्ट इन फैक्ट्स को देखती है। सुप्रीम कोर्ट हमेशा बुनियादी तौर पर कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ को देखती है। लेकिन काजी साहब ने सुप्रीम कोर्ट की धिजियाँ उड़ाई और उन्होंने उसे, वो फैसला उनसे कर दिया। अब इस वक्त वही फैसला काजी साहब के सामने है और जो आज सारी डिबेट हुई वहाँ पर सारा अल्टीमेटली जो उसके बेड रॉक के ऊपर जो चीज़ है वो उनका 13 जनवरी का फैसला है, जहाँ बल्ले का निशान जो है वो छीन लिया गया था। अब आज के दिन कम से कम 3-4 किए तो दर्जन उन्होंने ऐसे हरकतें, यानी हरकतें कहें या ऐसी चीज़ें की, दर्जन के करीब उन्होंने जोक्स क्रैक किए सुप्रीम कोर्ट के अंदर। लेकिन कम से कम 3-4 इंस्टेंसेस मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जहाँ काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो है वो हर तरह से लॉजिक, मंतक और रैशनैलिटी की पसलियाँ तोड़ते हुए जो है वो नज़र आए। और मुनीब अख्तर साहब जो हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं, उन्होंने आज की इस प्रोसीडिंग में सुप्रीम कोर्ट की स्पिरिट को, उसकी रूह को उन्होंने डिफ़ाइन किया। अब पहला मैं आपको बताऊं कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपने सीन लड़ाए फैसल सदीकी साहब के साथ, जो कि वकील हैं और माइनॉरिटीज़ और औरतों का वहाँ पे केस वो प्रेजेंट कर रहे हैं जिनको सीटें नहीं मिल सकी। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने उनसे ये ऑकवर्ड सवाल पूछा
قاضی فائز کا کہنا یہ تھا کہ بلے کا نشان تو تحریک انصاف کو ڈینائی کیا گیا تھا. اگر یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کو شوق تھا بلے کا تو انہوں نے انفرادی طور پہ بلے کے نشان، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو سینکڑوں ہزاروں کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے اکراس دا کنٹری، انہوں نے بلے کا نشان کیوں نہیں استعمال کر لیا. اس میں کچھ جج صاحبان بتایا جاتا ہے کہ نیچے دیکھنے لگ گئے شرم سے، کچھ اوپر چھت کی طرف دیکھنے لگ گئے، کوئی رائٹ لیفٹ پہ دیکھنے لگ گیا کہ قاضی وقت جو ہے وہ کیا بات کر رہا ہے. عدالت کے اندر بھی لوگ پریشان تھے، جو ویڈیو میں دیکھ رہے تھے وہ پریشان تھے کہ قاضی صاحب کی منطق کو کیا ہو گیا. بڑی مشکل سے فیصل صدیقی صاحب نے بہت ہی تحمل کے ساتھ، بہت ہی کیئرفلی، اور اس کے بعد جسٹس منیب اختر صاحب نے بہت ہی پیار محبت سے قاضی صاحب کو یاد کروایا کہ قاضی صاحب آپ کے فیصلے کے بعد اور الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد کینڈیڈیٹس کے لیے یہ ممکن نہیں تھا. الیکشن کمیشن ان کو بلے کا نشان نہیں دے رہا تھا. اس الیکشن میں کسی کے پاس بھی بلے کا نشان نہیں تھا. یہ ایک فل سٹاپ تھا، یہ ایک فائنل فیصلہ ہو چکا تھا. پتہ نہیں قاضی صاحب کو سمجھ آئی اس بات کی کہ نہیں سمجھ آئی. مجھے ویسے شک یہ ہے کہ قاضی صاحب کی منطق اور لاجک اتنی کمزور ہو نہیں سکتی جتنا کہ وہ پوز کر رہے ہیں. در حقیقت انہوں نے ایک فاسچین، ایک مشکل قسم کا بارگین کر لیا ہوا ہے، جس بارگین کی وجہ سے ان کو اتنی عجیب و غریب قسم کی صورتحال، یعنی سچویشن جو ہے، پوزیشن جو ہے ان کو اختیار کرنی پڑ رہی ہے. اچھا جی، ایک دوسرا بڑا انٹرسٹنگ سین وہ ہے جہاں پر منیب اختر صاحب عدالت کے سامنے اپنے کامنٹس کے ذریعے وضاحت کرتے ہیں کہ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں یہ در حقیقت کبھی بھی انڈیپینڈنٹ نہیں تھے. انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ وہ ہوتا ہے جو الیکشن کمیشن کے سامنے جب اپنے کاغذات جمع کرواتا ہے، اپنے ریٹرن دیتا ہے الیکشن کے لیے، وہاں وہ اپنے آپ کو اپنی شناخت کرتا ہے، آئیڈینٹیفائی کرتا ہے اپنے آپ کو کہ میں انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہوں. یہ جتنے بھی کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے نمائندے کے طور پہ الیکشن کمیشن کے سامنے رجسٹر کیا تھا. اور یہ در حقیقت حالات کی مجبوری ایسی ہے کہ الیکشن کمیشن نے جو سیریز آف مسٹیکس کی ہیں، جو مس انٹرپریٹیشن کی ہے آئین کی اور قانون کی، اس کے نتیجے میں تحریک انصاف کے لوگوں نے سنی اتحاد کونسل کے جھنڈے کے نیچے، یہ نشان کے نیچے جا کے انہوں نے پناہ لی ہے. دے ہیو ٹیکن شیلٹر انڈر اٹ. یہ کہنا تھا جناب جسٹس منیب اختر صاحب کا. اس پہ بڑا غصہ چڑھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہنا یہ تھا کہ اگر یہ انڈیپینڈنٹ نہیں تھے اور اگر یہ سارے کے سارے تحریک انصافی کے لوگ تھے تو اب یہ کس منہ سے آ گئے ہیں اور سنی اتحاد کونسل کو کیسے جوائن کر سکتے ہیں، بیکاز یہ تو پھر تھے ہی پاکستان تحریک انصاف پہ. اس میں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کو بڑے پیار محبت سے قاضی صاحب کو، قاضی وقت صاحب کو سمجھانا پڑا کہ قاضی صاحب الیکشن کمیشن نے ان کے کاغذات کو جانچ پڑتال کی اور اسکروٹنائز کرنے کے بعد ان کو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کی حیثیت سے لڑنے دیا. اس سٹیج پہ آپ یہ نیا ایشو جو ہے وہ نہیں اٹھا سکتے. اس کے بعد قاضی صاحب کو ایک اور برین ویو آئی. قاضی صاحب نے فرمایا کہ نیشنل اسمبلی کے اندر کیا کچھ ضروری ہے کہ ریزرو سیٹس دی بھی جائیں ساری جماعتوں کو. اس قسم کی صورتحال میں اگر نیشنل اسمبلی کے نمبر پورے نہیں ہوتے تو کیا فرق پڑ جاتا ہے. پھر اس پہ ان کو جب تھوڑا سا ان کو ریزسٹ کیا فیصل صدیقی صاحب نے، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بہت غصہ آ گیا اور غصے میں انہوں نے فیصل صدیقی صاحب کو یہ جھاڑا اور ان کو کہا کہ مجھے یہاں پہ پروپورشنیٹ اور پروپورشنل ریپرزنٹیشن کا ڈرامہ میرے سامنے جو ہے وہ نہ کریں. اور پھر انہوں نے ایک نئی کہانی چھیڑ دی. انہوں نے کہا کہ پارٹی لیڈر کون ہے مجھے بتایا جائے سنی اتحاد کونسل کا. وہاں وہ در حقیقت یہ چیز ڈیرائیو کرنا چاہ رہے تھے کہ یہاں ڈیسیجن میکر صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں سنی اتحاد کونسل کے، کہ یہ پیچھے سے بیٹھے عمران خان جو ہیں اس کے فیصلے کر رہے ہیں. پھر ان کو وہاں پہ منیب اختر صاحب کو بتانا پڑا کہ یور آنر چیف جسٹس صاحب، یہاں پر یہ جو فیصلے ہیں سیٹس کے، یہ پارٹی کا خالی لیڈر نہیں کرتے بلکہ یہ پوری کی پوری پارٹی کی ایک منشا ہوتی ہے اور اس کا ایک قاعدہ اور اس کا ایک پرنسپل جو ہے ایگزسٹ کرتا ہے. پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک نیا پھڈا پیدا کیا. انہوں نے کہا کہ جب ان کے سامنے فیصل صدیقی صاحب نے یہ آرگومنٹ پیش کیا کہ سارے مسئلے کی جو اوریجنل مسچیف یا اوریجنل سن ہے وہ یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ نے بلے کا نشان چھین لیا، جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ہی چھینا تھا ماشاءاللہ بڑی زبردست لاجک استعمال کر کے، تو اس سے سارے مسائل جو ہیں پیدا ہوئے ہیں. اس پہ قاضی صاحب کو بہت غصہ آیا اور قاضی صاحب نے کہا کہ نہیں، مجھے آ کے یہاں لیکچر نہ دے اس حوالے سے. اصل ایشو ہے کہ پی ٹی آئی کو نے اپنے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں وہ صحیح نہیں کروائے، اور اگر پی ٹی آئی ڈیموکریٹک پارٹی بنتی ہے تو پھر اس کو پوری جمہوریت امپلیمنٹ کرنی چاہیے. آدھی جمہوریت اور آدھی غیر جمہوریت نہیں چل سکتی. آپ لوگوں کو یہاں پہ سچ بولنے کی ضرورت ہے، پورا سچ بولیں. اس پہ اطہر مناللہ صاحب نے وہاں پر ایک بہت ہی تاریخی جملہ کہا. انہوں نے کہا کہ اگر یہاں پہ سب نے اپنا سچ پورا بولنا شروع کر دیا تو بڑی تلخ قسم کی حقیقتیں اور بڑی تلخ قسم کی صورتحال جو ہے یہاں پہ ڈیولپ کر جائے گی. اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک اور پوری پاکستان کی سپریم کورٹ کی تاریخ کا ایک بہت ہی زبردست قسم کا جملہ بولا. انہوں نے کہا میں ہمیشہ سچ بولتا ہوں. جب انہوں نے یہ جملہ ان کا میں نے پڑھا تو مجھے یاد آیا، کہتے ہیں کہ 18ویں صدی کے اندر کہیں برطانیہ کے اندر یا 17ویں صدی میں یا 16ویں صدی میں کسی سڑک کے اوپر ایک شاہی جو بشپ یا پادری تھے ان کی بگی جا رہی تھی، تو آگے سڑک لوگوں نے روکی بھی تھی اور وہاں پہ بیٹھے لوگ ینگ لوگ جو ہیں وہ کوئی مناظرہ کر رہے تھے، بہت شور مچا ہوا تھا. تو کوچوان ان کے پاس گیا کہ جگہ خالی کرو اور بتاؤ کیا مسئلہ ہے. یہ پادری ان کے پاس بھیجا تو انہوں نے کہا کہ
कोचवान ने, और वो लोग भी सुन रहे थे और पादरी साहब भी सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि ये दरअसल आपस में ये फैसला कर रहे हैं, एक दूसरे को सुना रहे हैं कि इस साल का सबसे बड़ा झूठ जो है वो किसने बोला, तो उसको इनाम मिलेगा। तो जब पादरी ने ये सुना तो उसने कहा, ओ हो, लानत हो इन लोगों के ऊपर, मैंने तो सारी उम्र कभी झूठ नहीं बोला। जब बाकी लोगों ने ये सुना तो उनके दरमियान खलबली सी मच गई, और उन्होंने क्या किया कि उनके पास जो ट्रॉफ़ी थी वो लेकर आए और उन्होंने बिशप को या पादरी को ट्रॉफ़ी दे दी कि जनाब ये ट्रॉफ़ी आपके लिए। तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की आज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर इसी किस्म की सूरत हाल थी, जहाँ वो अपने गलत सलत फ़ैसलों को डिफेंड करने के लिए जो बची कुची कसर रह गई है सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में लॉजिक के मंतक की, उसकी पसलियाँ और उसकी बाजू तोड़ने की, उन्होंने पूरी तरह से कोशिश की। अब यहाँ पे सवाल ये है कि हिंदुस्तान में, वहाँ से मैंने बात शुरू की थी, वहीं मैं आके बात ख़त्म करता हूँ। हिंदुस्तान के लोगों ने अपनी कलेक्टिव विजडम जो है वो दुनिया के सामने ला के रखी है। हमने देखना ही है, चूँकि इसको एडजॉर्न कर दिया गया, होना ये चाहिए था कि इसका फौरी तौर पे फैसला होता, लेकिन 4 जून को एक प्रोसीडिंग एडजॉर्न की गई है और मामला जाके ठहरा है 24 जून में। 20 दिन दरमियान में ले लिए गए हैं, मेरा ख्याल है पिछली को बिहाइंड द सीन्स पॉलिटिक्स करने के लिए। लेकिन 24 जून हो या 30 जून हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी कलेक्टिव विजडम, हमें देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कलेक्टिव विजडम जो है वो क्या उसी तरह से कलेक्टिव विजडम का डिस्प्ले करती है जैसे कि हिंदुस्तान के अवाम ने किया। और जो सुप्रीम कोर्ट की पिछली गलतियां हैं, जो पाकिस्तान के निज़ाम की गलतियां हैं, जो इस वक्त सियासत उलझी हुई है, क्या उसको सुप्रीम कोर्ट दुरुस्त कर सकती है, या सुप्रीम कोर्ट कोई दरमियान में बारीक गली ढूंढ के उसमें से बाहर निकल जाएगी। और भी बहुत सी डेवलपमेंट्स थी, फिर अगले वीलॉग में उनकी बात करूँगा। थैंक यू।